बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम फरमाने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबिय्यीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, जिनके बाद ना कोई नबी है ना रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो अहले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मकाफ़ाते अमल। अल्लाह वालो, आज जो वजीफ़ा आपके लिए लेकर आई हूँ, ये वजीफ़ा कुरान पाक की उस सूरत का, उस आयत का वजीफ़ा है जिसको कुरान पाक का दिल कहा गया है। कुरान पाक के दिल का ये वजीफ़ा ऐसा लाजवाब है जिसमें आपके हर मसले का हल मौजूद है, आपकी हर परेशानी का हल मौजूद है, आपकी हर टेंशन का, हर चीज़ का हल इसमें मौजूद है। आपके आज के इस दौर में अगर देखा जाए तो हर तरफ परेशानियां ही परेशानियां हैं, हर तरफ मसाइल ही मसाइल हैं। कोई किसी परेशानी में फंसा हुआ है और कोई किसी में, कोई महंगाई से परेशान है, कोई कारोबार में बेबरकती की वजह से परेशान है, कोई कर्ज़ की वजह से परेशान है, कोई घरेलू मसाइल की वजह से परेशान है। तो अल्लाह वालो, आपका जो भी मसला है, जो भी हाजत है, जो भी मुराद है, उसके लिए इस वजीफ़े को करें और अपनी हर परेशानी और हर मसले को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से हल करवा लें। वजीफ़ा बहुत ही ख़ास और नायाब वजीफ़ा है। बस आपने सूरह यासीन को बतलाए गए तरीके के मुताबिक पढ़ना है और वजीफ़े से जुड़ी हुई एक कारगुजारी भी आपको सुनाऊंगी। लिहाजा आपने वीडियो को स्किप नहीं करना और वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखना है। अल्लाह वालो, आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से छोटी सी इल्तमास है कि वीडियो को मुकम्मल देखें और इसमें बताई गई तमाम बातों को गौर से सुन और समझ लें। अल्लाह वालो, ये बातें कुरान और हदीस से लेकर आप तक पहुंचाई जाती हैं ताकि आपके किसी एक मसले का हल, किसी एक परेशानी का हल, किसी एक मुसीबत का हल हो सके। तो अल्लाह वालो, अपनी मसरूफ़ तरीन ज़िंदगी में से 10 मिनट का टाइम निकाल कर अगर आप इस वीडियो को देख लेते हैं तो हो सकता है आपका कोई मसला हल हो जाए, आपकी कोई परेशानी ख़त्म हो जाए, आप पर कोई आई हुई मुसीबत टल जाए। अगर इनमें से कोई एक काम भी हो जाता है तो यकीन करें मेरा वीडियो बनाने का मकसद पूरा हो जाता है। रूहानी इजाज़त के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट में सुभान अल्लाह लिख दें। आपको अमल की इजाज़त उसी वक्त मिल जाएगी। वजीफ़े के मुकम्मल तरीके की तरफ आने से पहले आपको एक बहन की कारगुजारी सुनाती हूँ, एक भाई की कारगुजारी सुनाती हूँ, जिस भाई ने इस वजीफ़े की वजह से अपनी ज़िंदगी के हर मसले को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से हल करवाया। वो भाई बताते हैं, आपके बताए हुए वज़ाइफ से हमारी ज़िंदगी में बहार आ गई है। वो भाई कहते हैं कि आपने अपने एक वजीफ़े में बताया था, अगर आपको सख्त तरीन कोई हाजत आ पहुँचे तो जुमेरात और जुमे के दिन आपने किसी भी वक्त सूरह यासीन की तिलावत करनी है, किसी भी वक्त आपने पढ़ लेना है। आपने सूरह यासीन को 3 बार पढ़ना है। अल्लाह वालो, जब आप सूरह यासीन को मुकम्मल कर लें इस तरीके से, तो आपने सूरह यासीन पढ़ने के बाद अपनी हाजत, अपनी तकलीफ़, अपनी परेशानी के बारे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करनी है। इंशाअल्लाह ताला हुल अज़ीज़ आपकी हर मुराद पूरी होगी। वो भाई बताते हैं कि इस वजीफ़े की वजह से मेरी ज़िंदगी ही बदल कर रह गई है। अब मैं आपको अपनी कारगुजारी सुनाता हूँ कि कैसे मेरी ज़िंदगी बदली। वो भाई कहते हैं कि मैं फ़ौज में मुलाजिम था। फ़ौज से रिटायर्ड होने के बाद मैं अपने बच्चों को कारोबार करवाया। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास काफ़ी रकम थी, तकरीबन 16 लाख के करीब थी। वो सारी रकम मैंने कारोबार में लगा दी और बड़े बेटे का कारोबार भी बहुत अच्छा चल गया। किसी आदमी ने मेरे बेटे से कारोबार में शराकत की बात की तो मेरे बेटे ने मुझसे पूछे बगैर कई लोगों से रकम सूद पर ले ली और फिर बैंक से भी सूद उठा लिया। इस रकम के आते ही घर में परेशानियां बढ़ गईं, सुकून बर्बाद हो गया, कारोबार तबाह हो गया, सारी की सारी रकम ख़त्म हो गई, नुकसान पर नुकसान हुआ। असल लागत जो थी 16 लाख वो भी ख़त्म हो गई। अब जिनसे रकम उधार ली थी
اور بینک کی قسطیں بھی جمع کروانی تھی، اس کی پریشانی الگ تھی۔ اسی وقت میں نے یوٹیوب پر آپ کی یہ ویڈیو دیکھی جس میں آپ نے یہ عمل بتایا تھا کہ جمعرات اور جمعے کے دن آپ نے کسی بھی وقت سورہ یاسین کی تلاوت کر لینی ہے۔ جب آپ نے 3 مرتبہ سورہ یاسین کی تلاوت کرنی ہے تو آپ پر جتنا بھی آپ کہتے ہیں، وہ بھائی کہتے ہیں کہ میں نے قرض ختم کرنے کی نیت سے سورہ یاسین کو پڑھنا شروع کیا، اس وظیفے کو پڑھنا شروع کیا۔ تھوڑے ہی عرصے میں اللہ رب العزت نے اتنا کرم کیا کہ بینک کی قسطیں بھی ختم ہو گئیں اور باقی لوگوں کی رقم بھی ادا ہو گئی۔ اللہ نے اتنا کرم کیا کہ کسی بندے کو میرے دروازے تک نہیں آنے دیا۔ آپ یقین مانیں کہ آپ کے بتائے ہوئے وظیفے سے میرا کاروبار آج اتنا چمکا ہے کہ بڑے بڑے 3 شہروں میں، لاہور، فیصل آباد اور اسلام آباد میں نے اپنا کاروبار کھول رکھا ہے، اور الحمدللہ وہاں سے بہت اچھی آمدنی بھی ہو رہی ہے، اور یہ سب اس عمل کی وجہ سے ہوا۔ اور ہم نے یہ عمل جس کو بھی دیا ہے الحمدللہ اس کو بھی بہت فائدہ حاصل ہوا ہے۔ آپ سے ہماری گزارش ہے کہ ہمارا یہ واقعہ آپ نے اپنی ویڈیو میں ضرور شیئر کرنا ہے تاکہ ان لوگوں کو بھی اس سے فائدہ حاصل ہو۔ اللہ رب العزت آپ کی نسلوں کو ہمیشہ آباد رکھے، آمین۔ اللہ والو، آپ نے ساری کہانی ملاحظہ فرما لی۔ سورہ یاسین کا یہ وظیفہ کیسا پاورفل ہے۔ اس وظیفے کا طریقہ مشکل نہیں ہے بلکہ بہت ہی آسان ہے۔ آپ نے کسی بھی وقت، اللہ والو، کسی بھی ٹائم آپ نے بیٹھ کر 3 مرتبہ سورہ یاسین کو مکمل پڑھ لینا ہے۔ ایک ہی نشست میں بیٹھ کے آپ نے 3 بار پڑھنا ہے، اور اس یقین کے ساتھ پڑھنا ہے کہ آپ جس بھی مقصد کے لیے دعا مانگیں گے اللہ رب العزت آپ کو آپ کے مقصد میں کامیابی عطا فرمائیں گے۔ اللہ والو، کوئی بھی آپ کا مقصد ہو، کوئی بھی آپ کی حاجت ہو، کوئی ایسی مشکل آن پڑی ہے کہ جو حل ہونے کا نام نہیں لیتی، اس کے لیے آپ نے بہت زیادہ عمل کر لیے ہیں، بہت زیادہ وظائف کر لیے ہیں، پیروں فقیروں کے پاس چکر لگا کر تھک چکے ہیں، لیکن وہ مشکل آپ کی حل نہیں ہو رہی، تو اللہ والو، آپ نے کسی بھی وقت جمعرات یا جمعے والے دن کوشش کریں کہ ہر جمعے اس عمل کو کیا کریں۔ جمعے والے دن آپ بیٹھیں اور ایک ہی نشست میں 3 مرتبہ سورہ یاسین کو پڑھ لیں۔ آپ نے اس طرح نہیں کرنا کہ ایک بار پڑھ لی تو اٹھ کے پھر کام کر لیا یا پھر بیٹھ کے تو پھر پڑھ لی، اس طرح آپ نے ہرگز نہیں کرنا۔ آپ نے 3 مرتبہ ایک ہی نشست میں اول و آخر ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں، اور 3 بار آپ نے سورہ یاسین کو مکمل پڑھ لینا ہے۔ پڑھنے کے بعد آپ اللہ رب العزت سے گڑ گڑا کر دعا کریں، اللہ رب العزت کی پاکی بیان کریں، اس کو اس کی رحمت کا واسطہ دیں، تو دیکھیں آپ کے کیسے وارے نیارے ہوتے ہیں، کیسے آپ کے گھر میں رزق کی برسات ہوتی ہے، اللہ کی رحمت برسنا شروع ہو جائے گی۔ اور اللہ والو، جہاں پر اللہ کی رحمت چھم چھم برسے گی وہاں پہ رزق بھی چھم چھم برسے گا۔ تو اللہ رب العزت کو گڑ گڑا کر، رو کر، عاجزی کے ساتھ مانگنا بہت پسند ہے۔ تو جس قدر ہو سکے، اگر آپ دعا مانگ رہے ہیں، آپ کو ایک آج بڑے کام کی بات بتانے لگی ہوں، ذرا توجہ کیجئے گا میری طرف۔ اگر آپ کو دعا مانگتے ہوئے آپ کی آنکھوں میں آنسو نہیں آتے، یعنی کہ آپ کو رونا نہیں آتا، گڑ گڑانا نہیں آتا، تو کم سے کم آپ رونے والا منہ ہی بنا لیں، رونے والی شکل بنا کے اپنے رب سے مانگیں۔ جب آپ اس طرح اپنے رب سے مانگتے ہیں تو اللہ رب العزت اوپر فرشتوں کو دکھاتے ہیں، کیا فرشتوں، دیکھو میرے بندے کو، میرا بندہ کس قدر عاجزی سے مجھے پکار رہا ہے، یہ جو مانگ رہا ہے اس کو عطا کرو، اس کو فوری طور پہ دے کر آؤ۔ تو اللہ والو، آپ نے 3 مرتبہ سورہ یاسین پڑھنی ہے۔ آج ویسے بھی رمضان المبارک کا آخری جمعہ ہے، اور اس جمعے کی اتنی فضیلت ہے، اتنی برکت ہے، اس میں بہت سارے وظائف لوگوں نے بتائے ہیں، لیکن یہ ان وظائف کا سردار ہے۔ آج میں آپ کو سردار وظیفہ بتا رہی ہوں کہ آپ نے 3 مرتبہ سورہ یاسین، آپ کو کوئی بھی حاجت پیش آ جائے، کسی بھی وقت کوئی مشکل بن جائے، کوئی ایمرجنسی آپ کو پڑ جائے، کوئی ایسی ارجنٹ آپ کو مشکل درپیش ہو کہ ابھی آپ کہتے ہیں کہ بس یہ مشکل حل نہ ہوئی تو بس ہم ختم ہو جائیں گے، آپ نے اسی وقت وضو کرنا ہے۔ کوئی دن نہیں دیکھنا آپ نے، کوئی ٹائم نہیں دیکھنا آپ نے، اسی وقت وضو کرنا ہے، اور قرآن پاک کھول کر تو 3 مرتبہ سورہ یاسین پڑھ کر اپنی حاجت اپنے اللہ کے سامنے